नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि अगर इन कफ़ार का मुंह फेरना आप पर गिरा गुजरता है तो अगर आप ये कर सकेंगे ज़मीन में कोई सुरंग तलाश करके या आसमान में सीढ़ी लगाकर इनके पास कोई मौजज़ा ले आएँ तो ऐसा कर देखें, और अगर अल्लाह चाहता तो ख़ुद भी इनको हिदायत पर इकट्ठा कर सकता था, मगर ये इसकी मशीयत नहीं, लिहाजा आप नादान मत बनिए। बात तो वही लोग मानते हैं जो दिल के कानों से सुने। रहे मुर्दे तो अल्लाह इन्हें रोज़े क़यामत ज़िंदा करेगा, फिर वो इसी के हजूर पेश किए जाएंगे। वो कहते हैं कि हम पर हमारे परवरदिगार की तरफ से कोई मौजज़ा क्यों नहीं उतरा। आप इनसे कहिए कि मौजज़ा उतारने पर तो अल्लाह ही कादिर है, लेकिन बात यह है कि इनमें से अक्सर नादान हैं। ज़मीन में जितने भी चलने वाले जानवर हैं, जितने भी अपने बाजुओं पर उड़ने वाले परिंदे हैं, वो सब तुम्हारी ही तरह की अनवा हैं। हमने इन पर भी तकदीर लिखने में कोई दकीका फ़रोगाश्त नहीं किया, फिर ये सब अपने परवरदिगार के हजूर इकट्ठे किए जाएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने हमारी आयात को झुटलाया वो बहरे हैं, गूंगे हैं और अंधों में से हैं कि हक़ को देख कर भी नहीं देख सकते। अल्लाह जिसे चाहे इसे गुमराह कर देता है और जिसके मुतल्लिक चाहता है इसे राह रास्त पर लगा देता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप इनसे कह दीजिए कि भला देखो तो अगर तुम्हें अल्लाह का अज़ाब आ जाए या क़यामत की घड़ी आ पहुँचे तो इस वक्त तुम्हें अल्लाह के सिवा तुम किस को पुकारोगे, कौन तुम्हें बचा पाएगा? बोलो अगर तुम सच्चे हो। हमारा आज का सबक आयत नंबर 41 से लेकर आयत नंबर 45 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बल इय्याहु तदऊना फयक्शिफु मा तदऊना इलैहि इंशाअ व तंसऊना मा तुशरिकून। बल्कि इस वक्त तुम सिर्फ़ अल्लाह ही को पुकारोगे, फिर जिस तकलीफ़ के लिए तुम इसे पुकारते हो अगर वो चाहे तो इसे दूर भी कर देता है। इस वक्त तुम जिन्हें तुम शरीक बनाते हो इन्हें भूल जाते हो। मुशरिकीन मक्का की आदत थी कि मुसीबत के वक्त और बिलखुसूस जब इनका जहाज़ तूफ़ान की ज़द में आ जाता तो अपने माबूदों को पुकारना शुरू कर देते थे। फिर जब वो मुसीबत ना टलती और मौत इनके सामने खड़ी इनको मंडलाती नज़र आने लगती तो कहते कि अब सिर्फ़ अल्लाह ही है जो हमें बचा सकता है, तो सिर्फ़ अल्लाह ही को पुकारो। इनकी इस आदत का ज़िक्र इन आयात में किया गया है और एक इंसान को हिदायत की राह पाने के लिए यही एक बात काफ़ी है। चुनांचे फ़तह मक्का के बाद उकरमा बिन अबी जहल इस ख़याल से मक्का से भाग खड़े हुए कि मफ्तूहीन से पता नहीं कैसा सलूक किया जाएगा। जद्दा पहुँचे और वहाँ से कश्ती पर सवार होकर हबशा की राह ली। रास्ते में कश्ती तूफ़ान में घिर गई तो मुश्रिकों ने अपनी आदत के मुताबिक अपने देवी देवताओं को पुकारना शुरू कर दिया। तूफ़ान बढ़ता ही गया। ऐसा मालूम होता था कि अब कश्ती डूबी की डूबी। इस वक्त मुश्रिक कहने लगे अब सिर्फ़ अल्लाह ही को पुकारो, वही हमें इस मुसीबत और मौत से निजात दे सकता है। ऐसे नाजुक वक्त में ये जुमला सुनकर उकरमा की आंखें खुल गईं और वो सोचने लगा कि अगर समंदर में मुसीबत के वक्त अल्लाह ही काम आता है, काम आना चाहिए। वो सोचने लगे कि 20 साल हम मोहम्मद से इसी बात पर लड़ते रहे। वो कहते थे कि मुसीबत में काम आने वाला सिर्फ़ अल्लाह है, तुम्हारे माबूद ना तुम्हारा कुछ बिगाड़ सकते हैं ना संवार सकते हैं। चुनांचे इसने अहद कर लिया कि अगर आज ज़िंदगी बच गई तो सीधा मोहम्मद के पास जाकर इनकी बैत कर लूँगा। अल्लाह का करना हुआ कि तूफ़ान थम गया और कश्ती वालों की ज़िंदगियां बच गईं। अकरमा वापस आए और आकर इस्लाम कबूल कर लिया और बाकी उम्र खिदमत इस्लाम में सर्व कर दी। ये बात सिर्फ अकरमा तक ही महदूद नहीं थी, बल्कि जब मौत सामने नज़र आने लगती है तो अगर हम अपना भी जायज़ा लें तो दोहरिया किस्म के जो वर्ड्स हैं वो हम निकालते हैं। बेइख्तियार अल्लाह का नाम हमें याद आ जाता है, फ़रियाद करते हैं, रोते हैं, दुआएं मांगते हैं, तहज्जुदें पढ़ते हैं। इंसान ख़ुद ख्वाह कितनी ही ज़िद और हरदर्मी करता रहे, इसके अंदर ये बात एक फ़ितरी तौर पे मौजूद है कि उसे पता है कि हक़ जो है वो अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह की ज़ात के सिवा कोई इलाह नहीं है, और वो बेइख्तियार ऐसे लम्हात में उसकी ज़ुबान इस बात की गवाही दे देती है।
تو ہمیں اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ جب وہ مصیبت اللہ تعالیٰ ہم سے دور کر دیتے ہیں، ہمیں اس سے نجات دے دیتے ہیں، پھر ہم کیوں اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگ جاتے ہیں؟ یہ چیزیں جو ہیں وہ ساری شرک میں آتی ہیں، اور اس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ شرک جو ہے وہ گناہ کبیرہ ہے، ایسا ظلم ہے جس کی کبھی بھی معافی نہیں ہے۔ آیت نمبر 42 وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ۔ آپ سے پہلے ہم بہت سی قوموں کی طرف رسول بھیج چکے ہیں، پھر جب لوگوں نے نافرمانی کی تو ہم نے انہیں سختی اور تکلیف میں مبتلا کر دیا تاکہ وہ عاجزی سے دعا کریں۔ آیت نمبر 43 فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُم بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ پھر جب ان پر ہمارا عذاب آیا تو وہ کیوں نہ گڑ گڑائیں، مگر ان کے دل تو اور سخت ہو گئے، اور جو کام وہ کر شیطان نے انہیں وہی کام خوبصورت بنا کر دکھا دیے۔ استغفر اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ ایسی نوبت نہ لائے، اللہم لا تجعلنا منہم، کہ ہمارے اعمال جو ہیں ہمیں خوبصورت کر کے دکھائے جائیں۔ شیطان ہمیں ہمارے کام جب خوبصورت بنا کر دکھا دے گا، ہمیں ریئلائز ہی نہیں ہوگا کہ ہم کس گناہ کے مرتکب ہو چکے ہیں۔ اگر ہمیں یہ ریئلائز ہوتا ہے تو یہ ریئلائزیشن جو گناہ کرنے کے بعد ہو جاتی ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی توفیق ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، کیونکہ جب شیطان گناہوں کو آراستہ کر کے خوبصورت بنا کر دکھاتا ہے تو انسان کے دل مزید سخت ہو جاتے ہیں اور وہ اس کام میں ڈٹے رہتے ہیں، توبہ نہیں کرتے، پلٹ کر نہیں آتے۔ ایسے لوگوں پر عذاب نہیں آئے گا تو اور کیا آئے گا۔ آیت نمبر 44 فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ۔ پھر جب انہوں نے وہ نصیحت بلا دی جو انہیں کی گئی تھی تو ہم نے ان پر خوشحالی کے تمام دروازے کھول دیے، یہاں تک کہ وہ جو کچھ ہم نے انہیں دیا تھا اس میں مگن ہو گئے، تو ہم نے انہیں اچانک پکڑ لیا تو وہ ہر خیر سے مایوس ہو گئے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے عذاب بھیجنے کا ایک قانون ہے جو کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں۔ جب کسی قوم میں اللہ کی نافرمانی کا آغاز ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان پر ہلکے ہلکے عذاب نازل فرماتا ہے، مثلا قحط ہو گیا، خشک سالی ہو گئی، کوئی وبا ہو گئی، وغیرہ وغیرہ۔ یہ عذاب ایز اے وارننگ ہوتے ہیں جو کہ لوگوں پر آتے ہیں تاکہ لوگ اللہ کی گرفت سے ڈر جائیں، اللہ کے حضور توبہ کریں، پلٹ جائیں اور عاجزی کریں۔ اگر قوم فی الواقعہ متنبہ ہو کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے تو وہ اس سے سختی بھی دور کر دی جاتی ہے اور آئندہ اللہ کی رحمتوں کا نزول بھی ہونے لگ جاتا ہے۔ اور اگر وہ توبہ نہیں کرتے، نافرمانیوں اور سرکشیوں میں بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں، تو اس پر دوسری طرح کا عذاب آتا ہے، اور وہ عیش و عشرت کی فراوانی جس میں لوگ مگن ہوتے ہیں، اللہ کو بھول جاتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہماری تہذیب و تمدن اور ملکی معیشت میں ترقی ہو رہی ہے، پھر ان پر یکدم ایسا عذاب آتا ہے جو اس قوم کو تہس نہس کر کے صفحہ ہستی سے مٹا دیتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب دینے کا قانون ہے۔ آیت نمبر 45 فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اس طرح ان ظالموں کی جڑ کاٹ دی گئی، اور ہر طرح کی تعریف تو اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے ایسے ظالموں کو نیست و نابود کر دیا۔ یعنی یہ بھی اللہ کا لوگوں پر بہت بڑا احسان ہے کہ وہ ظالموں کو وقتاً فوقتاً نیست و نابود کرتا رہتا ہے تاکہ مظلوم لوگ ان کے ظلم و ستم سے نجات پا کر اپنی زندگی آرام اور چین سے گزار سکیں۔ جنہوں نے ان کی زندگی اجیرن بنا رکھی تھی، مسلسل ظلم میں اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کو نہیں رکھتے، بالآخر ظالموں کو نیست و نابود اللہ کی ذات کر ہی دیتی ہے۔ آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.